अस्सलाम वालेकुम गाइज़, आज हम अपने नेक्स्ट लेक्चर के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। आज हम समरी पढ़ेंगे थिंग्स फॉल अपार्ट की, जो कि चिन्हुआ एचबी ने लिखा है। ये एक नावल है और जो चिन्हुआ एचबी है वो एक नाइजीरियन नावलिस्ट है। तो सबसे पहले हम इसकी समरी शुरू करते हैं। थिंग्स फॉल अपार्ट। नावल का आगाज़ अकोनकोवो के आबाई गांव यूमोफिया से होता है, जो कि अफ्रीका में वाक़ है। इसमें सबसे पहले हमें नज़र आता है अकोनकोवो। नावल का स्टार्ट अकोनकोवो से होता है। अकोनकोवो हमारा फर्स्ट करैक्टर है यहाँ पे, और ये जो है प्रोटैगनिस्ट भी है। और सारा जो नावल है वो इसके गिर्द घूमता है, जो कि अफ्रीका में वाक़ है, यूमोफिया। अकोनकोवो एक पहलवान और ताकतवर इंसान है। वो अपने गांव का एक अहम शख्स है। इसकी 3 बीवियां और 11 बच्चे हैं। इसकी 3 बीवियां हैं और इनमें जो आगे किड्स हैं 11 किड्स, ठीक है। तो आगे हम अब स्टोरी को करते हैं शुरू। अकोनकोवो वहाँ बहुत पुरसुकून और पुरअमन ज़िंदगी गुजार रहा होता है, लेकिन शहर में अंग्रेज़ों की आमद के बाद वही अकोनकोवो बहुत ज़िद्दी नज़र आता है और उसमें बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। इसका बाप अनोखा एक नाकाम और सुस्त निकम्मा शख्स है। अब हमारे पास जो सेकंड कैरेक्टर आता है वो अनोखा है। ये अकोनकोवो का फादर है, अनोखा। जैसे ये बहादुर है, इसका जो फादर है वो एक निकम्मा शख्स है। वो लोगों से उधार रकम लेकर कभी वापस नहीं करता और फारग वक्त बांसुरी बजाकर गुजारता है। जब अकोनकोवो इसके बिल्कुल बरअक्स एक मेहनती और ज़िम्मेदार इंसान होता है। यूमोफिया गांव की एक औरत साथ वाले गांव में कत्ल हो जाती है और जंग के खतरे से बचने के लिए इस गांव के लोग बतौर नुकसान पूरा करने के लिए मकतूला के शोहर को कुंवारी लड़की का रिश्ता देते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक नौजवान लड़का एक्मी फियोना अकोनकोवो के हवाले कर दिया जाता है। एक्मी फियोना और अकोनकोवो का बेटा नवाए बहुत ज़्यादा गहरे दोस्त बन जाते हैं। इसमें हमारे पास जो थर्ड कैरेक्टर है वो आता है एक्मी फियोना। और फोर्थ पे आता है अकोनकोवो का बेटा नवाए, ठीक है। इसके 11 बच्चे होते हैं, लेकिन यहाँ पे जो जिक्र किया गया है नवाए का सबसे पहले किया गया है। ये बहुत गहरे दोस्त बन जाते हैं, एक्मी फियोना और नवाए। 3 साल गुजरने के बाद गांव के लोग फैसला करते हैं एक्मी फियोना को बतौर इंतकाम कत्ल कर दिया जाए। गांव के रस्म और रिवाज के मुताबिक अकोनकोवो भी इस तकरीब में शामिल होते हैं और नौजवान लड़के की मौत के बाद अकोनकोवो और नवाए बहुत अफसरदा हैं। अजीमा अकोनकोवो की दूसरी बीवी और एक्वीफी से इकलौती औलाद है। यहाँ पर अकोनकोवो की एक वाइफ का भी जिक्र किया गया है, ठीक है। वाइफ जो है वो है एक्वीफी, ठीक है, एक्वीफी। और इसकी जो बेटी है वो अजीमा है। यहाँ पे इसकी जो बेटी अजीमा है उसका भी जिक्र किया गया है और एक्वीफी का भी किया गया है। और अजीमा की अब हम बात करेंगे, इसकी बेटी अजीमा है, ठीक है। जो है अकोनकोवो अजीमा से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है। एक्वीफी के 9 बच्चे 5 साल की उम्र तक पहुंचने से पहले ही मर जाते हैं और एक दिन एक राहिबा बगैर इजाज़त के अजीमा को उठाकर सारी रात किसी गार में ले जाती है और इसकी माँ दीवाना वार इसको तलाश करती है। गांव के एक बुज़ुर्ग पादरी ज़ाइडो के जनाजे की तकरीब में गांव के तमाम लोग अपनी बंदूकों से फायरिंग करते हैं और मैयत को खराज तहसीन पेश करते हैं। यहाँ पे एक ज़ाइडो जो है उसका भी करैक्टर आता है, लेकिन वो इतना मेजर नहीं ताकि हम इसको डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। और जो है ज़ाइडो उसका जा रहा होता है जनाजा, वहाँ पे उसका जवान बेटा अकोनकोवो की बंदूक का निशाना बन जाता है और इस जुर्म के बदले अकोनकोवो को 7 साल के लिए गांव से निकाल दिया जाता है और इसके जानवरों की तरह मारा जाता है।
اور اس کے جانوروں کو بھی مار دیا جاتا ہے. اس کا سامان اور گھر جلا دیے جاتے ہیں. یہ دیکھ کر اکانکوو کا دوست اوبریکا بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے اکانکوو کو اس جرم کی سزا نہیں بھگتنی چاہیے جو کہ اس نے جان بوجھ کر نہیں کیا. یہاں پر ایک کریکٹر آتا ہے اوبریکا. اس کا اتنا زیادہ ناول میں ذکر نہیں ہے لیکن جو ہے یہ بہت زیادہ اس کا اہم کردار ہے کیونکہ جب اس کو وہاں سے ایگزائلمنٹ کا سامنا کیا جاتا ہے تب یہ اس کا بہت زیادہ ساتھ دیتا ہے اوبریکا. ٹھیک ہے, یہ فرینڈ ہے اکانکوو کا. اور اس کو تسلی دینے اس کی ماں کے گاؤں موبانٹا بھیجا جاتا ہے. ٹھیک ہے, پہلے یہاں پہ اس کا جو اپنے کا ذکر کیا گیا ہے اس کے اپنے گاؤں کا, اب جو ہے اس کی ماں کے گاؤں کا ذکر کیا گیا ہے جو کہ موبانٹا ہے. 7 سال کے عرصے کے بعد جب اکانکوو واپس اپنے گاؤں یوموفیا آتا ہے, اس وقت سفید باشندے ہر طرف آباد ہو چکے ہوتے ہیں. وہ لوگ جو مالی طور پر ستائے ہوتے ہیں وہ بھی عیسائیت قبول کرنے لگ جاتے ہیں. مسٹر براؤن جو کہ یوموفیا کا پادری ہے بہت رحم دل ہے, جبکہ اس کی موت کے بعد مسٹر جیمز اسمتھ بہت زیادہ سخت آدمی ہے. ٹھیک ہے, یہ مطلب وہاں پہ جو ہے انگلش مین ہے. ایک روز یوموفیا اسمتھ کے ساتھ ماسٹ اسپرٹس ایک بازار میں اکٹھے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ سب مسٹر براؤن کے آدمی انوک کے گھر اور چرچ کو تباہ کر دیتے ہیں. مسٹر اسمتھ کی ہدایت پر انوک کو کچھ دن کے لیے چھپا لیا جاتا ہے جبکہ اکانکوو اور یوموفیا کے دوسرے لیڈروں کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. اکانکوو اور اس کے ساتھی اگلی حکمت عملی کے لیے ایک میٹنگ منعقد کرتے ہیں. اس اجلاس کی جاسوسی کی ذمہ داری انگریز کمشنر کچھ افریقی افسروں کو سونپتا ہے. اکانکوو ان افسروں کو پہچان لیتا ہے. یہاں پہ اس کی جو ہے ٹراجڈی وہ شروع ہوتی ہے, اکانکوو کی ٹراجڈی یہاں پہ سٹارٹ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اکانکوو ان افسروں کو پہچان لیتا ہے اور میٹنگ کے اختتام پر ان میں سے ایک کو مار دیتا ہے. ٹھیک ہے, اور جب کہ دوسرا افسر بھاگ جاتا ہے. انگریز انتظامیہ سے ڈر کر کوئی اکانکوو کا ساتھ نہیں دیتا, لہٰذا اکانکوو ذلت اور رسوائی کی زندگی کے بدلے خودکشی کو ترجیح دیتا ہے اور وہ ایک درخت سے پھندا لگا کر خودکشی کر لیتا ہے. گاؤں کے لوگ اکانکوو کی لاش درخت سے نہیں اتارتے کیونکہ جو ہے وہ خودکشی کو اچھا نہیں سمجھتے. وہ زمین کی دیوی کے خلاف سمجھتے ہیں جو وہ شخص خودکشی کرتا ہے اور توہین سمجھتے ہیں, لہٰذا اس کی لاش کو اتارنے اور دفنانے کا کام بھی انگریز ہی کرتے ہیں. اس کے آبائی مقام لوگ اس کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. اس پوری جو سٹوری ہے تھنگس فال اپارٹ, یہاں پر چینوا ایچ بی جو ہے وہ اکانکوو کی شکل میں ایک بہت زیادہ جو ہے بہادر انسان دکھاتا ہے, لیکن جب ہم اینڈ پہ پہنچتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ تنگ آ جاتا ہے لوگوں سے جو اس کا ساتھ نہیں دیتے اور جو کہ مطلب وائٹ مینس کے سامنے وہ ہار مان لیتے ہیں, جبکہ اکانکوو ہار نہیں مانتا اور وہ مرنے کو ترجیح دیتا ہے. تو اس طرح اس کی جو ٹریجک سٹوری ہے وہ اختتام کو پہنچتی ہے. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک بھی کریں. اللہ حافظ.